चलाने वाले शख्स को हलाक कर दिया गया। डोनाल्ड ट्रंप बटलर में मुनक्किदा रैली के शुरका से खिताब के लिए स्टेज पर मौजूद थे जिस वक्त फायरिंग का वाकया सामने आया। ट्रंप तकरीर के दौरान गोलियां चलते ही नीचे झुक गए और रैली में एकदम से भगदड़ मच गई। ताहम चंद ही लम्हे के बाद डोनाल्ड ट्रंप खड़े हुए, अपना मुक्का हवा में लहराया, जिसके बाद सीक्रेट सर्विस के एहलकारों की जानिब से ट्रंप को महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। इस हवाले से बात करने के लिए रहनुमा रिपब्लिकन साजिद तारड़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। साजिद, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। क्या कमेंट करेंगे इस वाक़े के हवाले से? अपडेट कीजिएगा हमारे नाज़रीन को। का जो है वो अपनी पॉलिटिकल हिस्ट्री के बदतरीन सियासी बहरान से गुजर रहा है और आज उसका मैं समझता हूँ कि क्लाइमैक्स हो चुका है। डोनाल्ड ट्रंप साहब इस वक्त स्टेटस को, एस्टेब्लिशमेंट, डीप स्टेट, इन सारी चीजों के लिए इतने खतरनाक हो चुके हैं कि आज उन्होंने ये हरबा भी इस्तेमाल किया है। दर हकीकत इस वक्त अगर देखा जाए तो बाइडन की पिछले 4 साल की परफॉर्मेंस की वजह से ना सिर्फ पूरी दुनिया एक थर्ड वर्ल्ड वॉर के धाने पे खड़ी है, बल्कि अमेरिका अपने क्राइसिस से गुजर रहा है। और डोनाल्ड ट्रंप साहब की पॉपुलैरिटी जो है वो पहले ही आसमान को छू रही थी, तो आज मजीद एक ये जो आज वाकया हुआ है उससे उनकी पॉपुलैरिटी मजीद बढ़ेगी। लेकिन अफसोसनाक वाकया है, आज प्रेसिडेंट बाइडन जो है वो दो फिक्रे भी ढंग से नहीं बोल सके। एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी प्रेसिडेंट बाइडन के लिए कि कंट्री को यूनाइट करते, कंट्री को सियासी बहरान से बचाते, लेकिन अफसोस के साथ कि ये वो नहीं ये चंद फिक्रे अदा कर पाए। कल रिपब्लिकन नेशनल कन्वेंशन हो रहा है जिसमें खुद मैं जाके पार्टिसिपेट कर रहा हूँ। 18 तारीख को मैं खुद इंशाल्लाह इस एक्सपेक्टेड कि आई विल बी मीटिंग विद प्रेसिडेंट ट्रंप। देखें आने वाले दिन जो है 14 से लेके 19 तक मिलवाकी विस्कॉन्सिन के अंदर कन्वेंशन होगा जिसमें हजारों के हिसाब से रिपब्लिकन इकट्ठे होंगे और वो डोनाल्ड ट्रंप साहब और वाइस प्रेसिडेंट टिकट का ऐलान करेंगे। देखेंगे जी। ठीक है साजिद, ये भी कहिएगा कि आप क्या समझते हैं कि इस वाक़े के सामने आने के बाद आलमी हालात और ख़ुसूसन अमरीकी सियासी हालात में मज़ीद कितना इंतशार पैदा हो जाएगा? देखिए इंतशार, मैं आपको ये याद कराना चाहूंगा कि यहाँ पे नेटो की अभी कल परसों ही जो उनकी समिट है खत्म हुई, उसका जिस दिन आगाज होना था उस दिन कुछ सिग्निफिकेंट वाकयात ने रूनुमा हुए। एक तो प्रेसिडेंट मोदी उस दिन मॉस्को के अंदर मौजूद थे और उस दिन शाम को रशिया ने 6 सिटीज को मिसाइलों का निशाना बनाया। उसके बाद चाइना जो है उन्होंने जाकर बेलारूस के अंदर लाइव आर्मी एक्सरसाइजेज शुरू कर दी। अब बेलारूस क्या है, उसका एक बॉर्डर पोलैंड के साथ है, दूसरा यूक्रेन के साथ है। तो दर हकीकत दुनिया पहले ही इंतशार का शिकार है, शुरू हो चुकी है। गाजा इनके कंट्रोल से बाहर है, रेड सी इनके कंट्रोल से बाहर है। ताइवान जो है इस वक्त वो बिल्कुल हाथों से जाता इनके नजर आ रहा है। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपनी डिबेट में खुद उन्होंने फरमाया था कि दुनिया एक तीसरी आलमी जंग के धाने पर खड़ी है और वो सब का मूजब क्या है, अमेरिका की वीक फॉरेन पॉलिसी। और वो बनाने वाले कौन हैं? वो बाइडन हैं और ओबामा साहब हैं। तो दर हकीकत इस वक्त अमेरिका जो है ना सिर्फ पूरी दुनिया के लिए एक मसला बना है, अमेरिका के अंदर तकरीबन 25 मिलियन लोग इलीगल बॉर्डर क्रॉस कर चुके हैं। इन्फ्लेशन बहुत बढ़ चुका है। अमेरिका का हर शहर जो है वो गाजा का नक्शा पेश कर रहा है क्योंकि इस वक्त पेंटागन भी डीमोरलाइज है, पुलिस भी डीमोरलाइज है, डिफंडिंग पुलिस की मूवमेंट चल रही है क्योंकि मुल्क का ना कोई लीडर है। अमेरिका आज होपलेस है, लीडरलेस है, फ्यूचरलेस है। तो इन सारी चीजों का हल जो है दुनिया है कि वो डोनाल्ड ट्रंप होगा और इसी वजह से आज उनको इस चीज का निशाना बनाया गया है क्योंकि इनकी पॉलिसीज की वजह से ये दोबारा इन्हें ये बावर हो चुकी है कि दोबारा इलेक्शन नहीं जीत पाएंगे। तो मैं समझ ना सिर्फ अमेरिका को बल्कि पूरी दुनिया को एक स्ट्रॉन्ग लीडर की जरूरत है जो प्रेस्टीज और डिग्निटी को रिस्टोर कर पाए। तो इस वक्त ये अमेरिका के इलेक्शन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें डेमोक्रेसी बैलेट पर है और जिस तरीके से इस तरह अथॉरिटेरियनिज्म इज ऑन द राइज, पूरी दुनिया के अंदर डेमोक्रेटिक वैल्यूज खत्म होती जा रही हैं और अमेरिका के अंदर जमहूरियत की 250 साल की हिस्ट्री मौजूद है। मैं समझता हूं कि अगर यहाँ से जमहूरियत फारग हो जाएगी तो पूरी दुनिया से खत्म हो जाएगी। ठीक है, आप हमारे साथ ही रहिएगा साजिद। हमें ज्वाइन किया है शाहिद खान ने, एडवाइज़र हैं डोनाल्ड ट्रंप के। शाहिद खान, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। क्या कमेंट करना चाहेंगे इस वाक़े के ऊपर और कुछ इब्तदाई रिपोर्ट्स के हवाले से भी शेयर कीजिएगा हमारे नाजरीन के साथ, और ट्रंप की कैसी कंडीशन है अब?
بہت شکریہ مجھے لائن پر لینے کا. مائنر کریکشن, میں آئی ایم ایڈوائزر ٹو دی پریزیڈنٹ آف یونائیٹڈ اسٹیٹس, نیم از جو بائیڈن. اور اب آپ کا سوال بتائیے. جی میں آپ سے یہ سوال کر رہی ہوں کہ کچھ ابتدائی رپورٹس کے حوالے سے شیئر کیجیے گا ہمارے ناظرین کے ساتھ کہ اس واقعے کے حوالے سے سیکرٹ سروس کی اب تک کی انویسٹیگیشن میں کیا بات سامنے آئی ہے. دیکھیے, بہت اچھا سوال ہے. اور اس وقت تو سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ جو وائلنس ہے پولیٹیکل سسٹم میں, امریکہ کے پولیٹیکل سسٹم میں, وہ کسی طرح سے بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اور یہ بہت ہی ایک بدترین سامعہ ہے کہ پرزمپٹیو نامنی آف ریپبلکن پارٹی ان کے اوپر اٹیک ہوا ہے اور اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوا, وچ از ہائیلی کنڈیمنیبل. تو اس میں ابھی تو اٹس ٹو ارلی, لیکن ابھی تک جو بھی رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں کوئی ابھی آئیڈینٹیفائی نہیں ہوئے کہ کوئی گروپ اس کے ساتھ انگیج ہے یا انڈیویجول انگیج ہیں. اپیرنٹلی ایسے لگتا ہے وداؤٹ اینی انویسٹیگیشن ایٹ دس ٹائم کہ یہ انڈیویجول ایکٹ لگتا ہے. کیونکہ اگر گروپ ایکٹ ہوتا تو اس سلسلے میں امریکہ میں اس قسم کی چیزوں کا کافی مشکل ہوتا ہے. بہرحال اس میں بھی سیکورٹی لیب کا نظر آتا ہے ہمیں کہ ایون دو اٹ واز ایٹ اے ڈسٹینس اور اٹ واز ایٹ این ایلیویشن, جہاں سے یہ اٹیمپٹ ہوئی اور جہاں سے یہ فائرنگ ہوئی ہے, لیکن بہرحال یہ سیکورٹی لیبس تو ہے. اچھا, یہ بھی کہیے گا ٹرمپ کی کنڈیشن کے حوالے سے ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کیجیے گا, کیسی کنڈیشن ہے ان کی, ڈاکٹرز کا کیا کہنا ہے, گولی ان کے کان کو چھو کر گزر گئی ہے, اب ان کی کنڈیشن سٹیبل ہے؟ دیکھیے, جو ٹرمپ نے جو فارمر پریزیڈنٹ نے جسٹ آفٹر ہی اسٹوڈ اپ, ہی ساؤنڈڈ اینڈ لک ویری انرجیٹک. انہوں نے اپنا فسٹ بنا کر اور اپنے لوگوں کے ساتھ بات کی اور ہی ساؤنڈڈ پریٹی نارمل. اور اس کے بعد وہ ہاسپٹل گئے ہیں, ہاسپٹل سے بھی ان کا مائنر ٹریٹمنٹ کے بعد ان کو گھر جانا دیا ہے اور انہوں نے بریف سی ایک میٹنگ بھی کی ہے. تو seems like he is absolutely fine. کوئی ان کو ایسی زیادہ کوئی انجری نہیں ہوئی. اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ God's blessing کہ it could have been a serious attempt on his life, it could have been dangerous. لیکن یہ ہے کہ ان کی جان اس میں بچ گئی ہے. اچھا, ٹرمپ کا اس حوالے سے, معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, ٹرمپ کا اس حوالے سے کیا موقف ہے؟ جیسا کہ ہم نے دیکھا ویژولز میں بھی کہ اس واقعے کے فوری بعد وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے جو ہے مکہ ہوا میں لہرایا ہے, تو ایک بہت انہوں نے اپنے آپ کو ایک اسٹرانگ باڈی لینگویج شو کی ہے اپنے مخالفین کو, تو اس حوالے سے آپ کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیے, مخالفین کو تو نہیں, ہی از اے پرزمپٹیو ریپبلکن پارٹی نامنی, تو انہوں نے اپنی اسٹرینتھ دکھائی ہے وچ از پریٹی انکریجنگ اور ویری ریمارکیبل کہ جس طرح سے وہ کھڑے ہوئے ہیں, جس طرح سے انہوں نے بات کی ہے اور بالکل ایک نارمل ٹون میں وہ چلتے رہے ہیں. اٹ از کوائٹ ریمارکیبل, اٹس کوائٹ امیزنگ ایکچولی. اچھا, تو اب ان کی انتخابی مہم کے حوالے سے بھی شیئر کیجیے گا کہ اب ان کی انتخابی مہم دوبارہ سے فی الوقت روک دی گئی ہے, دوبارہ سے کب سے سٹارٹ ہوگی؟ اب دیکھیے, امریکہ میں ان چیزوں سے کچھ لمیٹڈ ہی فرق پڑتا ہے. میرا خیال ہے کہ جو ابھی جو ریپبلکن کنونشن ہونے والا ہے کچھ دن بعد, تو وہ کیونکہ ایک ارینا میں ہوتا ہے اور وہ اس میں وہ سیکورٹی میجر ڈفرینٹ ہوں گے. موسٹ لائکلی اٹس گونا بی مور لیئرز آف سیکورٹی, 3 لیئر سیکورٹی تھی تو 5 لیئر سیکورٹی ہو جائے گی. لیکن الیکشن پروسیس ول کنٹینیو گوئنگ آن. یہ جو کیمپین کا ایک پروسیس ہے یہ چلتا رہے گا, اور اس واقعے کی وجہ سے اس میں جو فرق آپ کو نظر آئے گا وہ سیکورٹی کا ہے. وہ سیکورٹی ان کے کینڈیڈیٹ سے بھی کافی زیادہ ٹائٹ ہو جائے گی, لیکن پروسیس چلتا رہے گا. ٹھیک ہے, شاہد خان ایڈوائزر ڈونلڈ ٹرمپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور رہنما ریپبلکن ساجد تارڑ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بے حد شکریہ.